أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. أينو نمكن سبين جوانو بوسكونو برنامج سيسونون أراكي كناما سي خلين غوري أراكي بندختولوكي إذا تعرفين كيف لكن مدام ولا مستوى برنامج لي متشنمي نوعية تباب كنا برنامج أنتسي أينو ننا برنامج دير ملك चावल छोले व असे कप्पस दूध पत्ती और ऐनोना कना मेहमानी शंभू रेडी वाला यार पहले कना तो सीधा यार तो दसन चल कुर्ती शंभू रेडी वाला ने हाँ सीधा सही से पहले कना वापस वाला शुरू कर न तो रेडी वाल तो मतलब पाफते अंत यार प्रोग्राम सीधा करना है कना पहले तो कम से कम सही यार शंभू ही पिन्ना शंभू अरे रेडी वाला ने सब्जी वाला वापस वाला शुरू अच्छा सब्जी वाला चलो ठीक है सही आओ दाई तुम्हारे एक दूसरे की मखलूक वाला नहीं रद्द करो पर इधर समा दू वाला रेडी से 20 रेडी से समा फंत रेडी से बता 10 वाला वापस तो जी संगता का फरमाइश शंभू रेडी वाला मतलब तारुफ किया बता सुन तो ओना फरमाइश न प्रोग्राम में वाला शुरू किए ने तो जी एनोना प्रोग्राम में देरे मिल्क चावल छोले चाट और असे कप्पस दूध पत्ती तो एनोना कंतन मेहमाने शलगम वाला कद्दू वाला भिंडी वाला तुरी वाला और माशाल्लाह यार खनियन तो पिने तो नहीं जुआन लिंगो से यार पेन दिनी दूं कर तवार नहीं खस सब्जी सौदा के गए तो शंभू सब्जी रेडी वाला यार सब्जी रेडी वाला पर सब्जी रेडी वाला प्रोग्राम का तरीका भाई सब्जी चावल छोले कौन वापस चाट ऐसे कप दूध पत्ती سؤال طب زندگی تر خنترو داس اینه که دا کل الو کرنور بس سنوت داسینن سوالتی شروع کیوه اور نی صحیح جواب تسوس تو نه کرے دا کل مل رہے اگر صحیح جواب تین کتوے سک تو دا کل نین کینسل مرے رہے تو نا اوری کا سوال نے نین دادی نی ابلی کو سوال لے اوری کا سوال لے ابلی کو سوال لینا تیاری کرتا ہوں پھر اٹمی کو سوال لینا یار مگنی میٹرک نے امتحان کی سوٹ کوری کا تیاری کرتا نس ده سوال بسرا كمرين الروڑی کی خصنة يستا تو الكترونيك سوال ہے الكترونيك اچھا نیان اولی کا سوال ہے برا نیان الكترونيك سوال ہے پہلا سوال نہ صحیح سمیت پا پہلا ہی پارے ٹھراٹے میں امیت تو پہلا سوال لیتے پانے आओ हाँ चलो सही यार मैं चुप तो करक नहीं मुतकुना फिर जब शुरू महसूस वाले स्टार्ट की चुप्पी ना पीने टिप्पे से मैं ब्रेक करक अच्छा नियन सवाल दादी के बिराविचन डैडी ये अंत पारा ए बाबा पारती बी अब्बा पारती सी अब्बू पारती ओह नो अब्बा पारते अब्बा आओ ये हम अब्बा पारते डैडी आओ तो नन्ना सवाल राय किन कंप्यूटर है खुल्फ किन त ओह नो रिंग ना इजाजत तरी रिंग ना आओ रिंग कर फोन कर रफक دا لين ريتوناريك فون कर رفق اساسين اوه نو نمبر بيزي بس ابا بارت ابا كلف كيفتي كلف وبمراد ابا كلف كن ولا كارم ने की देर की कक ना सवाल كلف كن तन्नुम पानी पटब्बा كلف كن पेसो كلف कबूती زو पाया बिंगुन तो अब्बा दाना सॉरी सवाल मतलब अब्बा कुल्फ कबू ना जवाब बिल्कुल सही नी कट्टा सक चावल छोले मच्छटस और मच्छटस मच दाखल चावल छोले दाखस बिरंज जियते मच्छे सलात दुनिया मुकम्मल मता नहीं दास्कान के सवाल मुकम्मल मरे वो कपट नहीं मिल रहे ठीक है तो बिंगुन उठने वाला सवाल प्रोग्राम तो मुकम्मल मरे या थोल टीवी बलूचिस्तान पर
सनसनीखेज, दिलचस्प, मज़ाहिया, नए गज़ल, सियासी इंटरव्यूज़, बलूचिस्तान के तारीखी मकामात और साइल वसाइल पर डॉक्यूमेंट्री देखने के लिए हमारा चैनल YouTube पर ज़रूर सब्सक्राइब करें।